आदाब नाजरीन तुझ वुचन गुलिस्तान न्यूज़ शाम 7 बजे कोशर खबरनामा हेत छुस बह गौहर कुछ तुंदिस खदमतस मज हाजिर तो तफसीलात जान ब्रो खास खबरन पे नजर। वज़ीर दाखिला अमित शाह सुन जम्मू कशीर हुंद 3 दोहन हुंद दौर कठवास मज बैन अक़वामी सरहदों दौर हालातन साम हेनस सलाह BSF एहलकारन सत मुलाकात। वज़ीर दाखिला अमित शाह सुंद श्रीनगर तो दौर शहीद DSP हिमायत सुंदन घरकन सत मुलाकात बहल पाइच मीटिंग हिंज तन सदारत। जम्मू कश्मीर असम्बली मज बजट इजलासुक दोयम मरहल अजक पे शुरू इजलास शुरू सपदन सत वक्फ तरमीमी कानूनस पे हंगाम पत आई पगह ताम असम्बली हिंज कार्रवाई मुलतवी कर। जम्मू कश्मीर हैंडीकेप्ड एसोसिएशन तरफ श्रीनगरस मज एहतजाज हुकूमतस पे गैर संजीदगी हुंद इल्जाम देरीन मुतालबा हल करनच हुकूमतस मांग। तो पेश खबरन हिंज तफसील दाखिला वजीर अमित शाह वत आज शामन श्रीनगर वतित योदवे दाखिला वजीर अकि बहल पाइच मीटिंग हिंज सदारत करन तति कोर तिमो दौरस दौरान शहीद DSP हिमायूं सिंदन घरकन सत मुलाकात यमे पत दाखिला वजीर श्रीनगरस मज अकि बहल पाइच मीटिंग हिंज सदारत करन यथ मज वजीर आला उमर अब्दुल्ला त शिरकत करन। वजीर दाखिला सिंद श्रीनगर दौरस हवाल सिक्योरिटी हिंद सख्त इंतजामात करना आमत येल जन मुख्तलिफ जायन पे पुलिस तरफ नाक लगवित मुसाफिरन चेकिंग कर गाड़ियन चेकिंग कर येल जन मुसाफिर यम जन सवार गाड़ियन मज तिहंद शनाख्ती कार्ड चेक कर। तह पावो चत जम्मू कशीर हिंदिस दौरस पे वजीर दाखिला 3 दोहन हिंदिस दौरस पे यथ दौरान तिमो आज जमी सोबस अंदर कठवा तो दोमिन कैंचन इलाकन हुंद दौर कोर येल जन मुख्तलिफ सियासी लीडरन सत तिमो आज मुलाकात कोर तो यम पत आज शामन तिम श्रीनगर वतित तिम गोड़ DSP हिमायूं सुंद घर ये तिमो तिहंदन घरकन सत मुलाकात कोर। तो पाओ चत वजीर दाखिला अमित शाह गए आज सुबह कोठवा योत दौरान तिमो कोठवा अंदर बैन अवी सरहदस पे नजदीक BSF चौकियन निश वतित BSF एहलकारन सत मुलाकात कोर येल जन तम पत तिमो अकिस तकरीब मज शिरकत करित जामबाग BSF एहलकारन हिंदन घरकन सत मुलाकात कोर तो आई तिहंदन घरकन जॉब लेटर तकसीम करन। तो यमे पत रात तह पाओ चत रात वत वजीर दाखिला अमित शाह जम्मू कशीर हिंदिस 3 दोहन हिंदिस दौरस पे योदवे आज शामन श्रीनगर वतित तिम आज DSP हिमायूं सुंद घर युस जन 2023 मज कोकरनाग इलाकस मज अकिस एनकाउंटरस दरमियान फोत सपुद यम पत आज अमित शाह तिहुंद घर वतित तिहंदन घरकन सत तिमो मुलाकात कोर यम पत तिम बहल पाइच मीटिंग हिंज सदारत करन यथ मज जन जरायो पे मालूम सपुदमुत ज तथ मज करन वजीर आला मुलाकात। फिलहाल खबर कि वजीर दाखिला अमित शाह वत DSP हिमायूं सुंद घर तो तफसीलात जान खतर श्रीनगर पे सईद इरफान फाजिल। इरफान क्या कुछ तफसीलात वजीर दाखिला यम जन DSP जामबाग DSP हिमायूं सुंद घर वत घरकन सत मुलाकात कोर तो क्या वनकस तछा वजीर दाखिला अमित शाह तिहंद घर मौजूद किन तिम द्राय राजभवन कुन। गौहर योतम खबर हूं ताल्लुक वनी विदिन 5 मिनट्स तकरीबन अगर बह कत कर कि वजीर दाखिला अमित शाह श्रीनगर वतमित तो गोडनथ तिमो मूव कोर्मुत फ्रेंड्स एनक्लेव्स हम हमा ये शहीद हिमायूं DSP हिमायूं ये कोकरनाग एनकाउंटरस मज शहीद सपदे तो फिलहाल तिहंदन घरकन लवाहिकीन सतन मुलाकात सपदन खतर तम तौर वतमित यह बड़ खबर बस यहां पन्निस वीडियो जर्नलिस्ट समीर वानियस वनकसन थोड़ा सा पकन ब्रो तो हावन विजुअल्स के जरिए तो हेकि वुचित कि तकरीबन ये एरिया मुकम्मल तौर पर सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू सैनिटाइज करना आमुत यह सू इलाक ये DSP शहीद DSP हिमायूं ये रोजान तो खुसूसन वनी हज बड़ खबर कि अमित शाह जी वनकसन श्रीनगर
ایئرپورٹ وٲتمٕتۍ باضابطہ طور پر سیکورٹی ہٕنٛدۍ معموٗل انتظامات کرنہٕ سۭتۍ سۭتۍ وَنہٕ بہٕ تۄہہِ یہِ کتھ تہِ کہِ تِمن سۭتۍ سۭتۍ چھِ جناب چیف منسٹر عمر عبداللہ تہِ سۭتۍ سۭتۍ تِم وٲتمٕتۍ تِمن سۭتۍ ساتھ دِنہٕ خٲطرٕ وٕنکیٚس ڈی ایس پی ہمایوٗ سٕنٛدِس گرس منٛز تشریف نِمُت سۭتۍ سۭتۍ وَنہٕ بہٕ یہِ تہِ کہِ اکہِ حساب اگر أسۍ وٕچھو پویِنٹ آف ویو یعنی سیکورٹی پویِنٹ آف ویو مکمل طور پر اَسہِ وٕچھ کالہٕ پٮ۪ٹھے کہِ سیکورٹی ہٕنٛدۍ سخ انتظامات لگاتار کرنہٕ آمٕتۍ یتھ پٮ۪ٹھ چپے چپے پٮ۪ٹھ نظر تھاونہٕ آمٕتۍ شناخت کار گاڑٮ۪ن جامہٕ تلٲشی لگاتار سۭتۍ سۭتۍ پیٹرول ڈاگس تہِ آمٕتۍ تھاونہٕ تہٕ فی الحال ساروی کھۄتہٕ بٔڑ خبر کہِ یوٚتامَتھ جموں کشمیرُک اکھ خاص دورٕ امت شاہ ہوم منسٹر سُنٛد چھُ مگر تِمو چھُ فی الحال عرفان تۄہہِ نِش یژھو زانُن زِ امہِ پتہٕ ییٚلہِ وزیٖرِ داخلہ امت شاہ اتہِ نیرن ڈی ایس پی ہمایوٗ سٕنٛدِ گرٕ تِہنٛدٮ۪ن گرِکٮ۪ن سۭتۍ مُلاقات کرنہٕ پتہٕ کیٛاہ چھُ وزیٖرِ داخلہ سُنٛد پروگرام وننہٕ چھُ یِوان زِ ذرٲیعو پٮ۪ٹھ چھُ معلوٗم سپُدمُت زِ اکھ بہلہِ پایچہِ میٖٹنٛگ تہِ گژھِ ییٚمِچ سُہ صدارت کرِ یتھ منٛز زن وزیٖرِ اعلیٰ عمر عبداللہ سٕنٛدِ طرفہٕ تہِ شرکت یی کرنہٕ یوٚتامَتھ وٕنکیٚس ییٚمہِ پروگرامُک تعلق چھُ تَمہِ برونٛٹھ وَنہٕ بہٕ تۄہہِ یہِ کہِ ڈی ایس پی ہمایوٗ سُنٛد یُس گرٕ چھُ ہما اِیرپورٹ وٕنکیٚس چھِ تَتٮ۪تھ امت شاہ تہٕ بیٚیہِ دیٖگر بٔڑۍ لیٖڈر تہِ موٗجوٗد سیکورٹی ہٕنٛدۍ بٔڑۍ افسر تہٕ سۭتۍ سۭتۍ وزیٖرِ اعلیٰ عمر عبداللہ تہِ چھُ وٕنکیٚس تَتہِ تِمو چھُ لواحقیٖنن سۭتۍ ہمدردی جتاوان اَمہِ پتہٕ نیرن تِم تہٕ تَمہِ پتہٕ کرن تِم برونٛٹھ کُن موٗ یتھ منٛز وننہٕ چھُ آمُت کہِ خصوٗصن کتھ یی سیکورٹی خٲطرٕ کرنہٕ سیکورٹی ہُنٛد جٲیزٕ نِنہٕ خٲطرٕ یوٚتامَتھ راج بھون یا سۭتۍ سۭتۍ ونو کہِ دیٖگر پروگرام چھُ سیکورٹی ہٕنٛدۍ ٹاپ آفیشل تِمن سۭتۍ جُڑن یتھ منٛز خاص طور پر آرمی پولیس یا را یا انٹیلجنس خاص طور پر تِمن سۭتۍ شموٗلیت کران تہٕ خصوٗصن کٔشیٖرِ ہٕنٛز جٲیزٕ نِنۍ سیکورٹی پویِنٹ آف ویو خٲطرٕ تہٕ فی الحال ونہٕ بہٕ یِژٕے ہن کہِ کتھ کہِ أسۍ چھِ وٕنکیٚس تٔتھۍ جایہِ پٮ۪ٹھ موٗجوٗد ہما اِیرپورٹ ییٚتٮ۪تھ ڈی ایس پی ہمایوٗن سُنٛد گرٕ چھُ تتہِ چھُ وٕنکیٚس ہوم منسٹر امت شاہ تہٕ سۭتۍ سۭتۍ وزیٖرِ اعلیٰ تہٕ دیٖگر بٔڑۍ بٔڑۍ لیٖڈر تِم سٹھا شکریہ تفصیلات دِنہٕ باپتھ سٲرِن فاضل ونکس براہ راست ڈی ایس پی یم زن جامبا کوکرناگ علاقس من انکاؤنٹرس دوران جامبا قٲد سپدمٕتۍ 2023 مز تم ونکس وزیر داخلہ امت شاہ تہندِ گرِ تو تہندین گرکین ست ملاقات ونکس کران یتھ دوران تمن ست وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ تو پُلسٕکۍ بہلہِ پایِک افسر تو باقی افسر تہِ انتظامیہ تمن ست موجود یم پتہٕ وننہٕ چھُ یِوان زِ سرینگرس اندر سپدِ اکہِ بہلہِ پایچہِ میٖٹنگ ہٕنٛز تہٕ امت شاہ سٕنٛدِ طرفہٕ صدارت یتھ دوران سیکورٹی ہُنٛد تہِ جٲیزٕ یی ہٮ۪نہٕ تۄہہِ پاوو ژےٚ زِ وزیر داخلہ امت شاہ چھُ جموں کٔشیٖرِ ہٕنٛدِس 3 دۄہن ہٕنٛدِس دورس پٮ۪ٹھ تہٕ پکو برونٛہہ کُن وۄنۍ چھُ وزیر داخلہ امت شاہ یُس زن جموں کٔشیٖرِ ہٕنٛدِس 3 دۄہن ہٕنٛدِس دورس پٮ۪ٹھ ییٚتہِ تِمو آز کوٹھوا گٔژھِتھ ہندوستان پٲکستان بین الاقوٲمی سرحدس پٮ۪ٹھ واقع بی ایس ایف کٮ۪ن چوکین ہُنٛد تہِ دورٕ کوٚر اتھ موقعس پٮ۪ٹھ ییٚتہِ تِمو بی ایس ایف اہلکارن سۭتۍ تہِ مُلاقات کوٚر تتہِ چھُ تِہنٛزِ حوصلہٕ افزٲیی تہِ آمٕژ تِہنٛدِ طرفہٕ کرنہٕ اتھ موقعس پٮ۪ٹھ چھُ داخلہ وزیرن کتھ کران ووٚنمُت زِ پٲکستانس سۭتۍ جنگ کرنس منٛز چھُ بی ایس ایفُک اکھ اہم کردار روٗدمُت تہٕ تِمو ووٚن زِ بی ایس ایفس یِیہِ مزیٖد ٹیکنالوجی سپورٹ فراہم کرنہٕ یتھ دوران جدید آلات تہٕ باقٕے چیٖز تہِ یِمن تِمن فراہم کرنہٕ یُتھ دُشمنس خلاف کاروٲیی منٛز آسٲنی سپدِ اتھ موقعس پٮ۪ٹھ ٲسۍ بی ایس ایفٕکۍ ڈائریکٹر جنرل دلجیت سنگھ چودھری جموں کشمیر پُلسٕکۍ ڈائریکٹر جنرل نلین پربھات آئی جی پی تو باقی ذمہ دار تہِ موجود یہ کتھ باوٕنۍ لائق زِ وزیر داخلہ چھِ رات شامن جوم وٲتمٕتۍ تہٕ ییٚمہِ پتہٕ تِمو رات بی جے پی ہیڈ کوارٹرس منٛز بی جے پی سیٖنیر لیڈرن سۭتۍ تہٕ امہِ باقین افسرن سۭتۍ تہِ میٖٹنگ کٔر پاکستان کے ساتھ جتنی بھی جنگ ہوئی اور جنگ میں سینا جتنا ہی بڑا یوگدان بی ایس ایف کے ہمارے جوانوں کا آج الیکٹرانک سرویلنس سسٹم جو ہم کھڑا کرنا چاہتے ہیں اس کے 2 ماڈل بنے وہ دونوں ماڈل پوری سیما پر لگنے کے بعد آپ لوگوں کو سوچنا پراپت کرنے کے لیے اور کچھ بھی حرکت ہوتی ہے تو تتکال رسپانس کرنے کے لیے ڈھیر ساری انوکولتائیں ٹیکنالوجی کے مادھیم سے ہو جائے اس کے ساتھ ساتھ اس تھریٹ کو چنہت کرنے کے لیے ٹنل کو ٹیکنالوجی سے آئیڈینٹیفائی کرنا نیرست کرنا اس کے لیے بھی کئی پرکار کے پریوگ ہوئے
वक्फ पत एक फिर तुंद खर मुकदम जम्मू कश्मीर असम्बली मज योदवे आज बाहि दोय पत बजट इजलास को दोय मरहल शुरू सपद तत असम्बली हज कार्रवाई शुरू सपदन सत तमि विज हंगाम वुचन आमुत येल स्पीकर संद तरफ वक्फ तरमीमी कानूनस खिलाफ करारदाद मुस्तरद करने आय स्पीकर अब्दुर्रहीम रथर संद तरफ वन आमुत जे वक्फ तरमीमी कानून अदालत अंदर जेर समान तथ पे यी असम्बली मज कह बहस कर तो वक्फ सवालात मुलतवी करनस वक्फ सवालात मुलतवी करनस हवाले युद्ध नेशनल कॉन्फ्रेंस कांग्रेस तो आज़ाद वमेदवार सान 9 मेंबरों जेर इल्तिवा तहरीक पेश कर आमच ताहम तिम सारी मुस्तरद कर आमच वक्फ तरमीमी कानूनस पे बहस न करनस पे युद्ध नेशनल कॉन्फ्रेंस तो आज़ाद वमेदवारों तरफ एहतजाज कर आव तत आय असम्बली हज कार्रवाई गोड़ 15 मिनट पत 20 मिनट तम पत पगह ताम मुलतवी कर असम्बली हज कार्रवाई मुलतवी करने पत नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी तर्जमान तो MLA जड़ीबल तनवीर सादिक संद तरफ वन आमुत वक्फ तरमीमी कानून मुसलमान खिलाफ तमो वोन यह मुसलमान हज जायदाद हड़प कर कोशिश तो यी न कुन सूरतस मज बर्दाश्त कर शर्म आनी चाहिए बीजेपी को, कैसे डिवाइड कर दिया इन लोगों ने हाउस को। हमारी नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी में ना हिंदू है ना मुस्लिम है, हर कोई एक साथ है, हम इसमें नहीं डिवाइड करते। लेकिन ये लोग डिवाइड, जिस तरह इन्हें मुल्क आज डिवाइड कर दिया वक्फ बिल की वजह से, उसी तरह आज ये हाउस को भी डिवाइड करें। बस इनका यही मकसद है कि किसी तरह से हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई को आपस में बांटे और अपने वोटों के लिए। हम सिर्फ चाहते हैं कि जो सेंस ऑफ द हाउस है वो स्पीकर साहब समझे, वो ये हाउस समझे, पूरा ये जम्मू कश्मीर समझे। हम चाहते हैं कि जो आज का वक्फ अमेंडमेंट बिल है वो गलत है, मुसलमानों के खिलाफ है और मुसलमानों की प्रॉपर्टीज के खिलाफ है, और वो हम होने नहीं देंगे। कल तक असेंबली को यपुर अपोजिशन लीडर सुनील शर्मा संद तरफ नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी हज तनकीद करान वन आमुत नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी तरफ असम्बली मज ड्रामा बाजी यवन कर तमो वोन नेशनल कॉन्फ्रेंस के मेंबर पार्लियामेंटो तरफ आय न लोकसभा मज कह कत कर तमो कर तत खामोशी इख्तियार ताहम असम्बली मज मजहबी जज्बात उभारन कोशिश कर। देखिए, ड्रामाबाजी कर रही है नेशनल कॉन्फ्रेंस। इनके सांसदों ने वहां पे कुछ नहीं बोला। संसद में जहां बोलना था, जहां डिबेट हो रही थी, वहां पे इनके सांसद चुप रहे। दैट मीन्स कि हामी भरी इस बिल के लिए यहाँ पे ये जबरदस्ती ड्रामा कर रहे हैं। फिक्स्ड मैच है स्पीकर और इनके विधायकों के बीच में, जिस मैच के माध्यम से ये धार्मिक भावनाओं को उजागर करके, उत्तेजित करके गरीब के बच्चे के हाथ में फिर पत्थर थमाना चाहते हैं कश्मीर में। इसके अतिरिक्त इनके लक्ष्य और कुछ नहीं। नेशनल कॉन्फ्रेंस के पास इस वक्त कोई मुद्दा नहीं। ये चाहते हैं कि इस प्रकार के मुद्दों को लाके अपने वादे जो इन्होंने किए हैं, अपने प्रॉमिसेस इनने मैनिफेस्टो में किया है, उससे ध्यान भटकाया जाए। आगा रोहला ने भी सदन में कहा कि उन्हें वक्त नहीं दिया गया, किस तरीके से? आगा रोहला साहब झूठ बोल रहे हैं। इनके मुझे लगता है सीनियर लीडर मियां अल्ताफ साहब हैं। मियां अल्ताफ साहब को टाइम मिला होगा। उनकी या तो आपस की कोई लड़ाई है मियां अल्ताफ साहब और आगा रोहला साहब की, या पहले फिक्स था कि हमने बोलना नहीं है, सिर्फ मीडिया में हम बोलें कि हमें टाइम नहीं मिला। जम्मू कश्मीर हज सबक वज़ीर आला तो PDP सदर महबूबा मुफ्ती नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी हज तनकीद करान वोनमुत युद्ध जम्मू कश्मीर अख मुस्लिम अक्सरियती इलाक़ तो ये मुस्लिम वज़ीर आला ताहम वक्फ तरमीमी कानूनस पे वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला सज खामोशी तशवीशनाक। तमो असम्बली मज वक्फ तरमीमी कानूनस पे बहस न करनस पे असम्बली स्पीकरस खिलाफ बरहमी इजहार करान वोनमुत जे सुप्रीम कोर्ट तरफ वनुक ताम वक्फ तरमीमी कानूनस खिलाफ कह तारीख दिन आमुत। तह पाव चेतस पीपल्स कॉन्फ्रेंस हंद सदर तो MLA सजाद गनी लोन तो मीरवैज कश्मीर मौलवी उमर फारूक सद तरफ अत पे तनकीद आमज कर। जब जो यहाँ अमृतसर में गोल्डन टेम्पल है, जब वहाँ सिक्योरिटी फोर्सेस घुसे थे तो कश्मीरी लोगों ने हड़ताल की थी एज ए सॉलिडारिटी। आज हमारे मुल्क के मुसलमान भी वही एक्सपेक्ट करते थे कि एक मुस्लिम मेजॉरिटी स्टेट जिसमें यहाँ का वजीर आला मुसलमान है, जिसके पास 50 सीटें हैं, वो शायद कुछ ना कुछ लबकुशाई करेगा, कोई ना कोई बात करेगा। अगर कुछ भी नहीं करेगा मगर कम से कम ये बताएगा कि जम्मू कश्मीर में हम इस कानून को लागू नहीं करेंगे। मगर मुझे अफसोस है ऐसा नहीं हुआ और हम शर्मिंदा हैं। मैं शर्मिंदा हूँ इस मुल्क के मुसलमानों से कि बहैसियत लीडरशिप
کشمیر کے جموں کشمیر کی جو لیڈرشپ ہے، جو بار بار مجھے یاد ہے شیخ صاحب بھی کہتے تھے کہ ہم نے جی اس ملک کے ساتھ اس لیے بھی ہاتھ ملایا کیونکہ یہاں 18 کروڑ یا 10 کروڑ یا 15 کروڑ مسلمانوں کی ضمانت ہے جموں کشمیر کے میجورٹی مسلم میجورٹی سے. ہم ضمانت ہے ان لوگوں کے لیے جنہوں نے پاکستان چھوڑ کے ہندوستان میں رکنے کا فیصلہ کیا. آج میں سمجھتی ہوں وہ ضمانت وہ شرمشار ہو گئی جس طرح ہم نے آج کا نظارہ دیکھا. اور مجھے سمجھ نہیں آتی یہ جو ہمارے اسپیکر صاحب ہیں یہ کس کو بیوقوف سمجھتے ہیں؟ یہ جی سب جوڈس کیسے ہے؟ ابھی تو کاگنیزنس ہی ابھی تو نوٹس ہی نہیں لیا سپریم کورٹ نے اس کیس کا، تو یہ سب جوڈس کیسے ہو گیا؟ اور ریزولوشن جب لایا وہی فراز صاحب نے اس کو ڈسکس کرنے میں تو کوئی پرابلم نہیں ہونی چاہیے تھی. تو مجھے سمجھ نہیں آتی ہے. میں ایک بات اپنے لوگ کہتے ہیں کسی کو بن مانگی ایڈوائس نہیں دینی چاہیے، مگر میں آج ایڈوائس دے رہی ہوں نیشنل کانفرنس کے لوگوں کو. عمر صاحب کو، بی جے پی میں بہت ساری خامیاں ہوں گی، ان میں ایک خوبی ہے وہ یہ ہے وہ اس انسان کی عزت کرتے ہیں جو اپنی عزت آپ کرتا ہے، جو اپنے لوگوں کے لیے کھڑا ہو جاتا ہے. بے شک وہ پسند نہیں کرتے مسلمانوں کے لیے، پر جس طرح آپ نے اپنے لوگوں کے لیے کھڑا ہونے سے انکار کر کے بلکہ ان کی بےزتی کی آج جو آپ نے کیا، تو آپ اگر یہ سوچتے ہیں کہ بی جے پی والے آپ کو قبول کریں گے، وہ قبول نہیں کریں گے. ان کو معلوم ہے جو جماعت جو لیڈر اپنے لوگوں کا نہیں ہوگا تو وہ ان کا کیا ہوگا. میں نے اپنے وقت میں کھڑی رہی، آپ کو یاد ہے کٹھوا کا کیس ہوا، میں نے مقابلہ کیا. نوجوانوں کی ایف آئی آر کی بات ہوئی، میں نے مقابلہ کیا. سیز فائر کی بات ہوئی، میں نے مقابلہ کیا. ڈائلاگ کے لیے ہم نے حریت کے دروازے پہ لیڈرشپ بھیجی، اور شاید اسی لیے بی جے پی والوں نے کہیں نہ کہیں ڈر بھی تھا، خوف بھی تھا، سرکار بھی گرائی، پر آج بھی عزت کرتے ہیں وہ. مگر جس طرح نیشنل کانفرنس کی لیڈرشپ نے آج. ناظرین ست ووت کوشر خبر نام اند دیو اجازت خدا سوال.